आदमी बेहद परेशान नजर आ रहा था। काजी ने इसकी तरफ गौर से देखा और कहा, तुम्हें क्या परेशानी है? इस आदमी ने भराई हुई आवाज में कहा, जनाब मैं शहर का मशहूर सौदागर वहीदुल हसन हूँ। काजी ने चौंक कर उसे देखा। इसके कपड़े बेहद मामूली थे और इनमें जगह जगह प्योंद भी लगे हुए थे। काजी के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। वो अपने तख्त पर संभल कर बैठते हुए बोला, अब मैं तुम्हें पागल कहूँ या दीवाना? हालांकि मैंने इस रईस सौदागर वहीदुल हसन को आज तक नहीं देखा, मगर इसकी अमारत के किस्से ज़रूर सुन रखे हैं। ऐसे कपड़े तो इसके गुलाम तक भी हाथ लगाना पसंद नहीं करते जो तुमने पहने हुए हैं। फिर काजी ने वहाँ पर मौजूद लोगों से सवाल किया, क्यों भाई, क्या तुम में से कोई शख्स इस बात की गवाही दे सकता है कि ये शख्स वहीदुल हसन है? एक आदमी उठकर बोला, काजी साहब इसकी शक्ल तो वहीदुल हसन से मिलती जुलती है, मगर हुलिया इस जैसा नहीं है। मैं वहीदुल हसन को बहुत करीब से जानता हूँ। इस खस्ता हाल शख्स ने एक ठंडी आह भरकर, काजी साहब मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। मैं आपके पास इंसाफ मांगने के लिए हाजिर हुआ हूँ, मगर यूँ मालूम होता है कि जैसे आपको मेरी बातों पर यकीन ही नहीं आ रहा। अगर आप ही मेरी ना सुनेंगे तो फिर मैं अपनी फरियाद कहाँ लेकर जाऊँगा, किसके पास जाऊँगा? काजी संजीदा होकर बोला, अच्छा तुम अपनी कहानी सुनाओ, मेरे साथ इंसाफ किया जाएगा। इस आदमी ने कहा, जैसा कि सब जानते हैं कि मैं एक सौदागर हूँ और मुझे शिकार का बेहद शौक है। ये कल ही की बात है, मैं अपने घोड़े पर सवार होकर जंगल की तरफ शिकार की गर्ज से गया। मेरी बदकिस्मती यहीं से शुरू होती है। एक हिरन के पीछे मैं जंगल में दूर तक निकल गया। इस हिरन की तो खैर मैंने शिकार कर ही लिया, मगर अपना रास्ता भूल गया। भटकता भटकता मैं एक झोंपड़ी तक पहुंच गया जो जंगल में ही बनी हुई थी। वहां मैंने एक ऐसे शख्स को देखा जो शक्ल सूरत कदो कामत में हूबहू मुझ जैसा था। मैं अपने हम शक्ल से मिलकर बहुत खुश हुआ, मगर मुझे क्या पता था कि वो बाद में मुझे धोखा देगा। इस शख्स ने मेरे लिए खाने पीने का बंदोबस्त किया, फिर मुझसे मेरे बारे में बातें पूछने लगा, जो कि मैंने सच सच बता दी। हम लोग बहुत देर तक बातों में मसरूफ़ रहे। रात ज़्यादा हो गई तो इस शख्स ने मुझे शरबत का एक गिलास दिया। गिलास में मौजूद शरबत सुर्ख रंग का था। इसमें भीनी भीनी खुशबू आ रही थी। मैंने इस शख्स का शुक्रिया अदा करके शरबत का गिलास मुंह से लगा लिया। अभी मैंने आधा शरबत ही पिया था कि मेरा सर चकराने लगा और मैं ज़मीन पर गिर पड़ा। फिर मुझे कोई होश नहीं रहा। अगले रोज़ मेरी आँख खुली तो मैं झोंपड़ी में अकेला था और ये शख्स वहाँ से गायब था। मेरे जिस्म पर मेरे कपड़े भी नहीं थे, बल्कि मैं इन फटे पुराने कपड़ों में मलबूस था। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि मेरे साथ हुआ क्या है। खैर मैं झोंपड़ी से निकला और बड़ी मुश्किलों से रास्ता तलाश करता करता अपने घर की तरफ जा पहुंचा, मगर इस वक्त मेरे सदमे की कोई इंतहा न रही जब मेरे मुलाजमों ने मुझे पहचानने से इनकार कर दिया। मुझे धक्के देकर वहां से भगाने की कोशिश की। मैं इनको यकीन दिलाने की कोशिश करता रहा, मगर इनमें से एक मुलाजिम ने मुझे ज़ोर का धक्का देते हुए कहा कि वहीदुल हसन तो घर में अपनी बेटी के साथ मौजूद हैं। तुम धोखेबाज हो, यहाँ से चले जाओ वरना हम अभी सिपाहियों को बुलाकर तुम्हें जेल भिजवा देंगे। ऐन इसी वक्त मेरे घर की एक खिड़की खुली और मैंने देखा कि ये मकार शख्स मेरी बेटी के साथ मुझे देखकर हंस रहा है। फिर इसके कहने पर मेरे ही मुलाजमों ने मुझ पर थप्पड़ों लातों की बारिश कर दी और मजबूरन मुझे वहां से भागना पड़ा। अब मैं अपनी फरियाद लेकर आपके पास आया हूं और इंसाफ का तलबगार हूं। ये कहकर वो खामोश हो गया। काजी साहब ने इस वक्त हुक्म दिया कि इस शख्स को भी अदालत में हाजिर किया जाए, जो इस खस्ता हाल शख्स के बयान के मुताबिक वहीदुल हसन बन गया है। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि वो शख्स अदालत में हाजिर हो गया। इसके साथ एक नौजवान और खूबसूरत लड़की भी मौजूद थी। इसने हाजिर होते हुए कहा, जनाब मैं वहीदुल हसन सौदागर हूँ और ये मेरी बेटी रुखसाना है।
قاضی نے خستہ حال شخص کی جو خود کو وحید الحسن کہتا تھا پوری داستان دہرا دی، جسے سن کر وحید الحسن بولا، حضور میں نے تو اس شخص کو زندگی میں پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ اس کی شکل حیرت انگیز طور پر مجھ سے ملتی جلتی ہے، مگر یہ شخص انتہائی چالاک لگتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے۔ ان دونوں کی باتیں سن کر قاضی سخت الجھن میں مبتلا ہو گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ان میں سے کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے۔ اس نے رخسانہ کی طرف دیکھا تو اسے محسوس ہوا کہ وہ ایک ذہین لڑکی ہے۔ اس نے رخسانہ کو مخاطب کر کے کہا، بیٹی تم نے پوری داستان سن لی ہے، تم کیا کہتی ہو؟ ان دونوں میں سے تمہارا باپ کون ہے؟ خستہ حال شخص کی آنکھوں میں ایک چمک سی ابھری اور پر امید نظروں سے رخسانہ کا چہرہ دیکھنے لگا۔ عدالت میں تمام موجود لوگوں کی نظریں سوداگر وحید الحسن کی بیٹی رخسانہ پر لگی ہوئی تھی۔ قاضی کا سوال سن کر رخسانہ کچھ دیر تک چپ چاپ کھڑی رہی، پھر اس نے قاضی سے کہا، جناب قاضی صاحب، یہ پھٹے پرانے کپڑوں میں ملبوس شخص میرا باپ نہیں ہے، میرے ابا جان تو یہ ہیں۔ یہ کہہ کر رخسانہ نے بیش قیمت کپڑے پہنے ہوئے شخص کی گردن میں باہیں ڈال دی، جو رخسانہ کی بات سن کر مسکرانے لگا۔ رخسانہ کے فیصلے کو سن کر خستہ حال شخص کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ قاضی نے کہا، لڑکی کیا تم اس سلسلے میں کوئی ثبوت مہیا کر سکتی ہو کہ یہ تمہارے ابا جان ہیں؟ جی ہاں، میرا ثبوت ایسا ہوگا اس سے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ آج سے تقریباً 5 برس پہلے کی بات ہے، میرے ابا جان کے ایک دشمن نے ان کے سامنے قسم کھائی تھی کہ وہ تلوار سے ان کی گردن اڑا دیں گے۔ ظاہر ہے اس کی بات نے ابا جان کو بے حد پریشان کر دیا تھا۔ کیوں ابا جان، آپ پریشان ہو گئے تھے نا؟ رخسانہ نے پوچھا۔ اس کے باپ نے بڑے زور سے اسباب میں گردن ہلا دی۔ رخسانہ نے پھر اپنی بات شروع کی، اپنے دشمن کی بات سے ابا جان بہت پریشان رہنے لگے، ان کا کھانا پینا بھی چھوٹ گیا اور کاروبار میں بھی بری طرح متاثر ہونے لگے۔ انہی دنوں میری ایک پری سے دوستی ہو گئی۔ جب میں نے اس کو اپنی کہانی سنائی تو اس نے وعدہ کیا کہ وہ میرے ابا کی پریشانی دور کر دیں گی۔ اس نے میرے ابا کی گردن پر اپنی جادو کی چھڑی لگائی اور بتایا کہ دنیا کی تیز سے تیز دھار تلوار بھی ان کی گردن کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ بہرحال ان کا دشمن تو ایک روز آسمانی بجلی گرنے سے جاں بحق ہو گیا، مگر اب میں ثبوت کے لیے یہ بات آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں۔ آپ جلاد کو بلوائیں اور میرے ابا کی گردن پر تلوار چلوا لیں، ان کی گردن نہیں کٹے گی۔ بیش قیمت کپڑوں میں ملبوس شخص کا چہرہ سیاہ پڑ گیا۔ قاضی نے فوراً جلاد کو بلانے کا حکم دیا۔ رخسانہ دھیرے دھیرے مسکرانے لگی، پھر خستہ شخص سے مخاطب ہو کر بولی، اب تمہیں اپنے جھوٹ کی سزا مل جائے گی۔ تم میرے ابا کی جگہ حاصل کرنا چاہتے تھے نا؟ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ سیاہ فام جلاد ہاتھ میں تلوار لیے اندر داخل ہوا۔ قاضی نے اسے حکم دیا کہ وحید الحسن کی گردن پر پوری قوت سے وار کرے، مگر ابھی جلاد نے تلوار فضا میں بلند کی ہی تھی کہ وحید الحسن قاضی کے قدموں پر گر پڑا اور روتے ہوئے بولا، جلاد کو روکیے ورنہ میری گردن کٹ جائے گی۔ میں وحید الحسن سوداگر نہیں ہوں، وحید الحسن یہ ہی آدمی ہے۔ قاضی نے سپاہیوں کو نقلی وحید الحسن کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا۔ رخسانہ دوڑ کر اس خستہ حال شخص کے سینے سے لگ گئی، پھر اس نے قاضی کو بتایا کہ وہ بھی یہ فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی کہ اس کا باپ کون سا ہے، اس لیے اس نے ایک کہانی گھڑ لی۔ قاضی نے رخسانہ کی عقل مندی کے اعتراف کے طور پر اسے اپنی طرف سے 500 اشرفیاں انعام میں دی۔ اس کی ذہانت کی وجہ سے ایک الجھا ہوا مقدمہ منٹوں میں حل ہو گیا تھا۔ اسی روز پورے شہر میں اس عجیب و غریب مقدمے کی تفصیل پھیل گئی۔ وحید الحسن سوداگر واپس اپنے گھر پہنچ چکا تھا۔ اس بات پر پھولا نہیں سما رہا تھا کہ خدا نے اسے رخسانہ جیسی ذہین بیٹی عطا کی ہے۔